बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मुद्दा का एक और शुमारा लेकर अपने मेज़बान तर्जुमान इस्लाम का आप तक सलाम पहुँचे। उम्मीद करते हैं कि आप खैर आफियत से होंगे। जम्मू कश्मीर के इस प्रोग्राम को रोज़ाना रात 8:30 बजे आप देखते हैं। इंस्टा, ट्विटर, यूट्यूब के साथ साथ टेलीविजन नशरियात और फेसबुक पे भी इस प्रोग्राम को आप बराह रास्त रोज़ाना रात 8:30 बजे मेरे साथ देखते हैं। नाज़रीन, आज भी जब मुद्दा खोज रहा था मैं आज किस मुद्दे पे आपके साथ बात करें, क्योंकि अवाम ये सूरत हाल जानना चाहती है। एक बड़ा मुद्दा है, लंबा चौड़ा मुद्दा है कि जम्मू कश्मीर में पीडीपी और भाजपा के गठबंधन पर काफी ज्यादा एतराजात भी लोगों में देखे गए। कई तंजीमें कहती है कि बीजेपी को लाने की तरकीब तक तैयार की गई थी। ये लाने की तरकीब किस तरह से थी, और आज उमर अब्दुल्ला ने तकरीर के बाद ज़राइबला के नुमाइंदों से कहा कि जब आप अल्ताफ बुखारी जब इल्जाम आयद करते हैं कि जम्मू कश्मीर में बीजेपी और पीडीपी जो है उनके रहते यहां पर लोगों के मसाइल हल होने के बजाय मुश्किलात के शिकार हुए, सीनियर नेशनल कॉन्फ्रेंस सदर उमर अब्दुल्ला ने कहा कि अल्ताफ बुखारी के बयान की उन्होंने यहां एक तरफ तायीद की कि उनका बयान किसी हद तक सही है, लेकिन अल्ताफ बुखारी से अपनी पोजीशन वाजिया करने के लिए कहा कि सैयद अल्ताफ बुखारी ये भी साथ में कह दें कि अगर बीजेपी और पीडीपी इकट्ठे हुई तो मिनिस्टर कौन बना। उसमें अल्ताफ बुखारी उस वक्त क्या कर रहे थे, वो आज ये बातें क्यों कर रहे हैं। मुद्दे को खोलने से पहले उमर अब्दुल्ला साहब का अब साउंड बाइट सुनाएगा, उसके बाद सीधे मुंतज़िर मोहिद्दीन और फिरदौस टाक साहब के पास चलते हैं। बीजेपी को यहां लाया, ये उनका कहना गलत नहीं है, लेकिन ये भी हकीकत है कि उस वक्त बुखारी साहब खुद बीजेपी में थे, तो पहले वो इस बात को समझाएं, उसके बाद फिर हम इसके आगे बात कर सकते हैं। क्योंकि अगर वो पीडीपी के खिलाफ इल्जाम लगा रहे हैं तो जहां एक उंगली उनकी पीडीपी के तरफ है, 3 उंगलियां तो अपने तरफ है। नाज़रीन, 4 अगस्त 2019 के बाद जम्मू कश्मीर की जगराफियाई हदूद जहां तब्दील हुई, जहां आईनी तरमीमात हमने देखी, जहां यूरोपियन डेलीगेशन हमने देखे, G20 देखा, बहुत सारा कुछ देखा, लेकिन यह जम्मू कश्मीर के अवामी नुमाइंदों के गैर मौजूदगी में हमने देखा। और नई दिल्ली और जम्मू कश्मीर के लीडरशिप, मेन स्ट्रीम लीडरशिप के बीच में ये जो फासला ये बहुत लंबा खींचा जा रहा है। जहाँ एक तरफ पीडीपी नेशनल कॉन्फ्रेंस ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि 35 से 370 को ख़त्म करके विकास किया जाता था या इससे कोई रुकावट थी, वही कई पार्टियां कहती हैं कि मामला सुप्रीम कोर्ट में। फिलहाल डिबेट को ओपन करते हैं, मुंतज़िर मोहिद्दीन साहब का इस्तकबाल करते हैं। जम्मू कश्मीर में साबिक वाइस चेयरमैन और मौजूदा वक्त में अपनी पार्टी के सीनियर लीडरान में शुमार किए जाते हैं। फिरदौस टाक साहब, आप का ताल्लुक किश्तवाड़ से है और आपने सहाफत के बाद सियासत में कदम रखा, मेंबर लेजिस्लेटिव काउंसिल बने और तर्जुमान की हैसियत से पीडीपी की लाइन पे बात करते हैं। मुंतज़िर साहब, पहले सीधा आपकी तरफ आएंगे, आप अपने हेडक्वार्टर चर्चलैंड से हमारे साथ जुड़े हैं। अल्ताफ बुखारी साहब जहां एक उंगली पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ उठाती है, 3 उंगलियां उनकी तरफ जाती है। अब बचिया एक, 4 ही उंगलियों का तज़किरा हुआ, वो मैं आखिर पे बताऊंगा 5वें कहां से हो सकती है, शायद वो अलायंस में जा सकती है। ये जो 4 उंगलियों का तज़किरा हुआ, आप पीडीपी में खुद रहे, अल्ताफ साहब के साथ रहे, आप अपनी पार्टी में अल्ताफ साहब के साथ रहे, तो आप इस फैसले को किस तरह से, जो उमर अब्दुल्ला साहब की सोच है, आप किस तरह से देखते हैं? शुक्रिया तजम्मुल साहब मुझसे बात करने के लिए। मैं गुजारिश करना चाहूंगा कि उमर अब्दुल्ला साहब हमारी साबिका रियासत और मौजूदा यूटी के एक बहुत ही एक बड़ी पार्टी के लीडर हैं, मैं उनकी इज्जत करता हूं, लेकिन यहां मुझे लगा जब मैंने उनका बयान सुना आज का, तो पता चला या तो उनको कुछ गलतफहमी हुई है या उनकी याददाश्त में खलिश है, क्योंकि उन्होंने बता दिया कि अल्ताफ साहब भी उस वक्त बीजेपी में थे जब इन्होंने यहाँ सरकार बनाई। जहानी मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब ने, अल्लाह पाक उनको जन्नत नसीब करे। तो मैं वाजे करना चाहता हूँ उमर साहब को कि अल्ताफ साहब सिर्फ एक ही सियासी पार्टी में पहले रहे हैं, वो है जम्मू कश्मीर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी। उसके बाद 8 मार्च 2020 को उन्होंने नई पार्टी की बुनियाद डाली, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी। तो उमर साहब को
یہ میں بتانا چاہتا ہوں, ناظرین کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ الطاف صاحب کبھی بی جے پی میں نہیں رہے ہیں, تو عمر صاحب کا یہ الزام بالکل ہی غلط ہے. لیکن شاید ان کے تقریر کا متن ادھورا آپ نے سنا ہوگا. when we say بی جے پی, وہ کہتے ہیں الائنس, وہ کہتے ہیں الائنس پی ٹی پی اور بی جے پی کے الائنس میں. جب پی ڈی پی نے الائنس کی آنجان مفتی محمد سعید صاحب کی قیادت میں, جو ایک قداور سیاسی شخصیت تھے, تو اس وقت کچھ لیڈرز نے اس سے اختلاف رائے ضرور کیا, لیکن پارٹی سے بغاوت نہیں کی. میں آپ کو یاد دلا دوں, مارچ 2015 میں جب مفتی محمد سعید صاحب نے حلف لیا, حلف لینے سے 2 دن قبل 2 مارچ یا 3 مارچ 2015 کا آپ آج بھی نیوز پیپر جو ہے ٹریبیون اور ٹائمز آف انڈیا نکال سکتے ہیں, جس میں مفتی محمد سعید صاحب نے پریس کانفرنس کو بریف کرتے ہوئے یہ بیان دے دیا کہ الطاف بخاری صاحب نے بی جے پی کے ساتھ الائنس کرنے کی مجھے مخالفت کی. اپنی جو انفرادی رائے ہے وہ سبھی لیڈران نے رکھی. یہ بڑا اہم بیان مرتضی صاحب, یہ آپ نے پالیسی بیان دیا, یہ بڑا بیان ہے. پہلے ڈاکٹر صاحب کے پاس جاؤں گا. ڈاکٹر صاحب, اخبارات میں خبر آئی ہے, اخبارات کے لیے مرتضی صاحب کل اس کا فوٹو سٹیٹ ہمیں ضرور دکھائیں گے, اس وقت نہیں, اجرت میں نہیں, ضرور دکھائیں گے. ڈاکٹر صاحب, یہ جو انفرادی رائے ہے یہ اجتماعیت میں کیسے تبدیل نہیں ہو پائی؟ دیکھیے تجمل, مجھے لگتا ہے کہ منتظر محی الدین صاحب جو ہے جب اس معاملے پہ بات کرتے ہیں تو وہ آدھی ادھوری بات کر رہے ہیں. جو عمر صاحب نے آج کہا, میں اس پہ زیادہ تفصیل بات نہیں کروں گا, کیونکہ انہوں نے کچھ ایسی باتیں بھی کی ہیں جس پہ پھر کبھی بات کریں گے اور تفصیلاً بات کریں گے. لیکن دیکھیں, جہاں تک اپنی پارٹی کا سوال ہے, میں بار بار آپ کے ہر پروگرام میں یہ ان سے پوچھتا ہوں کہ واقعتاً جب آپ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں, تب آپ کو گھر جا کر یہ احساس نہیں ہوتا کہ ہم 2000 سے لے کر 2021 تک اسی جماعت کا حصہ رہے, لوگوں سے ہم نے وعدے کیے, لوگوں کو ہم نے خواب دکھائے, اور آج اچانک سے ہم رات کو سوئے اور رات کو خواب میں ہم نے مودی جی کو دیکھا اور امت شاہ جی کو دیکھا, صبح اٹھے اور ہمیں احساس ہو گیا کہ ہم نے لوگوں کے ساتھ غلط کیا ہے. آخر کیا غلط کیا ہے آپ نے یا اس جماعت نے جس جماعت کا آپ حصہ تھے؟ کیا جموں کشمیر کو آلٹرنیٹ پولیٹیکل آلٹرنیٹ دینا غلط تھا؟ کیا ایک سٹرونگ اپوزیشن بنانا غلط تھا؟ کیا پاکستان کے ساتھ روابطے قائم کرنا صحیح تھا؟ کیا راستے کھولنا غلط تھا؟ یا تقریباً 2 لاکھ نوجوانوں کو پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے روزگار دیا, وہ غلط تھا؟ کیا فلڈ کے بعد جب مفتی صاحب نے حکومت بنائی 1,47,000 تاجروں کو گھر بیٹھ کے کمپنسیشن ملا, وہ غلط تھا؟ کیا ٹورزم ڈیولپمنٹ اتھارٹیز بنانا غلط تھا؟ کیا بابا غلام شاہ یونیورسٹی یا اسلامک یونیورسٹی بنانا غلط تھا؟ کیا یہ جو مغل روڈ, سنتھن روڈ کھولنا غلط تھا؟ آپ بتائیے نا لوگوں کو کہ آپ جس جماعت کا حصہ تھے, آپ تو بار بار تنقید کا نشانہ ہمیں بناتے تھے, لیکن کل تک لوگوں کے پاس جا کر آپ خود ہی لوگوں کو کنونس کر رہے تھے کہ جو پروگرام اینڈ پالیسی مفتی صاحب نے دی ہے وہی جموں کشمیر کا حل ہے. اور آج آپ کس منہ سے اسی جماعت کی لیڈرشپ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, صرف اس لیے کیونکہ آپ کو پی ایس اوز چاہیے, گاڑی کا تیل چاہیے, گورنمنٹ اکوموڈیشن چاہیے, اور جو آپ کا بزنس ہے اس بزنس کو فلورش کرنے کے لیے آپ کو, دیکھیں, لوگ سیاست میں آتے ہیں اور پھر تجارت کرتے ہیں. الطاف صاحب واحد تجارت کرنے والے ہیں جو سیاست میں آئے تاکہ تجارت کر پائے. تو آپ کو جب آپ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے بارے میں بولتے ہیں تو آپ کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ جموں کشمیر کے لوگ بیوقوف نہیں ہیں. منتظر صاحب پلیز ریسپونڈ کریں. خندہ پیشانی کے ساتھ کافی وقت سے آپ ڈاکٹر صاحب کو سن رہے تھے, کیونکہ آپ کا جو ہے آپ کی دوہری شہریت ہے. آپ تو پی ڈی پی میں رہے ہیں
اور بڑگام میں آغا سید روح اللہ کے خلاف آپ نے الیکشن لڑا. لیکن بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو سیدھا